अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फरूख अब्बास न्यूट्रल बाय जावेद चौधरी में। नाजरीन, आज एक वाकया होता है अमेरिका में। टैमी ब्रूस दफ्तर खारजा की तर्जुमान है अमेरिका की, वो ब्रीफिंग दे रही थी और ब्रीफिंग के दौरान जलील आफरीदी साहब एक पाकिस्तानी नजात जर्नलिस्ट हैं, वहाँ पे द फ्रंटियर से उनका ताल्लुक है। उन्होंने सवाल किया और सवाल के उनके दो पहलू थे। एक में तो उन्होंने उनका पहले शुक्रिया भी अदा किया कि ड्यूरिंग कोविड वगैरह जो है मैंने आप लोगों की पॉलिसीज़ की वजह से, ट्रम्प साहब की पॉलिसी की वजह से मुझे बड़ा फायदा हुआ, थोड़ी सिंपैथी गेन करने की कोशिश की। और उसके बाद उन्होंने अगला सवाल दाग दिया जो कि बाकायदा इस तरह से बना के सवाल किया गया था कि जैसे आगे वाले से अपने मतलब की बात निकलवानी है। और वो ये था कि खान साहब 3 साल से जेल में हैं। पहली बात तो यह है कि उन्होंने ये टाइम ही गलत बताया, वो 3 साल से नहीं है, अभी तकरीबन ऑलमोस्ट 1.5 साल हुआ है कि वो अंदर हैं। तो फैक्चुअली उनका क्वेश्चन गलत था, लेकिन फ्रेम ऐसे कर रहे थे कि जिस तरह से वो अपनी मर्जी का जवाब चाह रहे हैं। मैंने कहा थोड़ी सी तहकीक करते हैं इस पे कि जलील आफरीदी साहब जो है इनका टिल्ट क्या है, ये जर्नलिस्ट अपने आप को बता रहे हैं। जब थोड़ा सा पता किया तो अभी हम साथ कुछ ट्वीट्स चला भी देंगे जो इन्हीं की ट्विटर हैंडल के हैं, तो पता चला कि ये तो फुल सपोर्ट करते हैं। ये तो मतलब जर्नलिस्ट अपने नाम के साथ जरूर लगाते हैं, लेकिन बेसिकली तो ये सपोर्टर हैं। और ये सपोर्टर किसके हैं? पीटीआई के। तो पीटीआई के सपोर्टर और डाई व हार्ड वर्कर होने के तहत आप या तो अपने आप को जर्नलिस्ट कह लें या आप डायरेक्टली बता दीजिए कि मैं पीटीआई का हूं। लेकिन बहरहाल जो आपने सवाल किया वहां पे आपकी एक सीट मौजूद थी, तो उसी सवाल को हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि आया कि वो जर्नलिज्म थी, जर्नलिज्म नहीं थी। चौधरी साहब थोड़ा सा मेरे से खिलाफ रखते हैं, लेकिन मैं जरूर आज उनसे इस पर बहस करूंगा। देखते हैं क्या जवाब मिलता है, बताइए। अब देखो यार, दो चीज़ें हैं, जो चीज़ें हैं ना उनको ज़हन में रखना चाहिए। पहली बात तो ये है कि हर जो सहाफ़ी है उसका अपना एक नज़रिया भी हो सकता है, अपनी उसकी जो पसंद और नापसंद भी हो सकती है। इंसान होता है, मशीन नहीं होता। एक जर्नलिज्म अपनी जगह पे, लेकिन अगर वो किसी शख्सियत से, किसी पार्टी से, किसी नज़रिए से मुतासर है तो वो आपको उसकी राइटिंग में, उसके सवालों में नज़र आएगा। तो एक शख्स अगर इमरान खान को पसंद करता है तो जर्नलिज्म अपनी जगह पे उसे पसंद करने नापसंद करने का पूरा हक हासिल है। तो मैं अफरीदी साहब का ये हक जो उसको देने के लिए मैं ना सिर्फ तैयार हूँ, बल्कि मैं समझता हूँ कि उस हक को प्रोटेक्ट भी करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि बीइंग अ जर्नलिस्ट उसका सवाल ठीक है, क्योंकि उसकी वजह यह है, देखो एक सवाल ने पूरी दुनिया में या जहाँ जहाँ पाकिस्तानी मौजूद है वहाँ पे एक इर्ताश पैदा किया है, वहाँ पे कोई ना कुछ हलजुल हुई है। यानी पाकिस्तान के अंदर भी लोग उसको डिस्कस कर रहे हैं, और जहाँ जहाँ पाकिस्तानी मौजूद हैं, कुछ इंडियंस हैं, कुछ और लोग ब्रिटिश भी हैं, और हर जगह पे ये सवाल जो है डिस्कस हो रहा है। अब देखिए, जो तर्जुमान है स्टेट डिपार्टमेंट टैमी ब्रूस, उसके सामने कितने लोगों ने सवाल किए, लेकिन एक ही सवाल है जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त ज़ेर बहस है। तो एक जर्नलिस्ट की ये कामयाबी होती है कि उसका सवाल जो है ना कहीं उसके ऊपर बहस चल रही हो। उस पे जवाब तो जलील नहीं, वो आगे चल के बताते हैं। अब जो जलील आफरीदी साहब हैं, देखें उसका जो सवाल था, एक तो पहली मरतबा लोगों को पता चला कि एक सहाफ़ी वहाँ पे वाशिंगटन में मौजूद है, द फ्रंटियर का वो सहाफ़ी है और खैबर पख्तूनख्वा के साथ उसका ताल्लुक है। और उसके सवाल ने ना सिर्फ उसको रजिस्टर्ड करवाया, बल्कि हर जगह पे डिस्कस भी हो रहा है, और आप भी डिस्कस कर रहे हैं, मैं भी डिस्कस कर रहा हूँ, और आपने पहली मरतबा उसकी सारी पुरानी ट्वीट्स भी निकाली, तो ये तो उसकी कामयाबी है। हाँ जी, पुरानी रिसेंट सब दिया, उसमें टिल्ट आ रहा है कि वो पीटीआई का वर्कर है, ऐसे लग रहा है। नहीं हो सकता है, अगर वर्कर भी है तो क्या हर्ज है उसके अंदर? कोई वो मानते नहीं है, वो अपने ट्वीट्स में कहते हैं जी कि मुझे, आप एक वर्ड यूज करते हैं, मैं खैर वो वर्ड यूज नहीं करूंगा पीटीआई सपोर्टर्स के लिए, वो कहता है कि मैं वो नहीं हूं, आप मुझे जो मर्जी कहते रहे। लेकिन वो आपकी जो मौजूदा क़यादत है इसे बुरा भला कह रहे हैं, लेकिन इमरान खान को वो खराज तहसीन पेश कर रहे हैं, उनकी वाइफ को खराज तहसीन पेश कर रहे हैं। तो चौधरी साहब ये बेगम को भी बुशा बीबी को भी, तो ये जर्नलिज्म तो नहीं है। नहीं ठीक है, सही है वो, लेकिन जाहिर है किसी एक इदारे के साथ मुंसलिक भी हैं, अगर वो कहते हैं कि जी मैं जर्नलिस्ट हूँ, और उसके बाद बतौर जर्नलिस्ट अगर उसे तर्जुमान बुला रही है तो, या उनका डिपार्टमेंट बुला रहा है, तो फिर हमें ये तस्लीम कर लेना चाहिए। देखो 2-3 चीज़ें हैं जो हमें माननी चाहिए। पहली बात यह है कि हर शख्स का एक नज़रिया हो सकता है, उनका भी नज़रिया है, वो ह्यूमन बीइंग है, उनका ज़ाहिर एक मज़हब भी है, एक नज़रिया भी है, एक टिल्ट भी है, वो हर इंसान का हक है। दूसरा, सवाल करना उसका हक है, और ये याद रखें कि सबसे अच्छा सवाल वो होता है जिसे स्टूपिड समझा जाए। ये कमाल होता है कि सवाल का, अगर सवाल बड़ा सीधा होगा और बड़ा डिसिप्लिन्ड होगा तो कोई सवाल नहीं है। सवाल ऐसा होना चाहिए कि कहका भी लगे या एम्बैरसमेंट भी हो दूसरी साइड पे, बंदा अवॉइड भी करे, बंदा जवाब ना भी देना चाहे, बंदा बचना भी चाहे। ये सवाल का कमाल है, जितना स्टूपिड सवाल होगा उतना ही शानदार होता है। और ये सवाल इतना मज़े का था कि खातून जो थी वो ना हक में जवाब दे सकी, ना इनकार में जवाब दे सकी, ना वो हाँ कर सकी ना कर सके। इसका मतलब सवाल ट्रिकी था, और उसके पास सवाए एक ऑप्शन के कोई ऑप्शन नहीं था कि वो इसके ऊपर खामोश रहते। तो मैं उस बंदे को नहीं जानता, लेकिन जलील आफरीदी की जो चीज़ें हैं उनको मानना चाहिए। एक बात, उनका नज़रिया, उनको हक है। दूसरा सवाल उसने अच्छा किया, ठीक किया, और इसी वजह से वो पूरी दुनिया में ज़ेर बहस है। और तीसरा ये है कि उस आदमी ने अपने आप को रिकग्नाइज करवाया कि मैं भी एक जर्नलिस्ट हूँ, पाकिस्तान से ताल्लुक है। कोई बंदा नहीं जानता था, मैं नहीं जानता था, यकीन करें, आप भी नहीं जानते थे, पहली बार नाम सुना, और आपने बाकायदा उसके ऊपर तहकीक की, तो ये उस बंदे का क्रेडिट है जो हमें देना चाहिए। अब सवाल, अगली बात यह है कि सवाल का जवाब क्यों नहीं आया। पहली बात तो ये है कि जो इमरान खान साहब हैं वो ट्रंप इंतज़ामिया की जो प्रायोरिटी की लिस्ट में है उसमें वो शुमार ही नहीं होते, वो किसी जगह है ही नहीं, क्योंकि ना इलेक्शन के दौरान ट्रंप ने उनका नाम लिया, ना उनके बारे में कोई वादा किया, और ना उसके बाद जो प्रायोरिटी लिस्ट उसने जारी की जो 300 सफ़ात पे मुश्तमिल है, जिसमें 300 चीज़ें हैं, उसमें किसी जगह पे भी इमरान खान साहब आते नहीं। पाकिस्तान को ही 270वें नंबर पर जाके आता है उसमें। तो इमरान खान साहब जो थे, इनके लोग क्योंकि बहुत ज़्यादा एक्टिव हैं और पैसा खाने के भी बड़े एक्सपर्ट हैं, और फिर इन्होंने कुछ बहुत ज़्यादा वहाँ पे लॉबियस्ट भी हायर किए हुए थे। लॉबियस्ट भी ये कहते थे कि फिक्र ना करें, ट्रंप के साथ मामला हमारे सेटल हो गए, वो आएगा, आते ही सबसे पहले इमरान खान के हक में ट्वीट करेगा, इमरान खान साहब के लिए पाकिस्तान की आर्म ट्विस्टिंग करेगा। और वो लॉबियस्ट जो है ना, इनके अरबों रुपए खा गए। पहली बात तो ये।
اور نہ وہ ٹرمپ کو مجبور کر سکے, نہ اس کو قائل کر سکے, نہ وہاں پہ کچھ اسپیس حاصل کر سکے. لہٰذا ٹرمپ آیا اور اس نے عمران خان صاحب کا نام ہی نہیں لیا, اس نے پوری دنیا میں صرف ایک ملک کی تعریف کی اور وہ پاکستان. اور اس کے بعد پوری اس کی ایڈمنسٹریشن جو ہے وہ دن رات پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہی ہے. اور کل بھی دیکھو کہ کیا ہوا, کل بھی یہ ہوا کہ ان کے اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کی جو ترجمان اس نے پاکستان کا اسی سوال کے ساتھ شکریہ ادا کیا 3 مرتبہ. اس نے کہا جی پاکستان کا بہت شکریہ ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمارا موسٹ وانٹیڈ جو پرسن ہے وہ ہمارے حوالے کیا. دوسرا ساتھ یہ کہا کہ جو انگیجمنٹ پاکستان کے ساتھ چل رہی ہے وہ چلتی رہے گی اور ہم ایک پارٹنر ہے, اور یہ جو پارٹنرشپ ہے یہ بڑی لمبی چلے گی, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارا ایشو اور پاکستان کا ایشو سیم ہے. تو یہ دیکھیں نا, اس نے بھی اس کے اوپر شکریہ ادا کیا. تو پوری ایڈمنسٹریشن جو ہے ٹرمپ کی, مجھے لگتا ہے کہ جنرل عاصم منیر کے اوپر اس وقت فریفتہ ہے اور باقاعدہ قربان جا رہی ہے. اور آنے والے دنوں میں کیونکہ امریکہ کو بہت زیادہ ضرورت ہے اور ساتھ ہی ایران کو بھی چھیڑ لیا, رشیا کو بھی چھیڑ لیا, تو اس وقت پاکستان کی امپورٹنس جو ہے نا اس کے اندر اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے. مجھے لگتا ہے کہ آنے والے دنوں میں بہت زیادہ قریبی تعلقات ہو جائیں گے پاکستان کی اسٹیبلشمنٹ کے, امریکن اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اور انقریب جس طرح برطانیہ گئے تھے آرمی چیف اور وہاں پہ ان کا بڑا زبردست قسم کا استقبال ہوا تھا, مجھے لگ رہا ہے کہ یہ امریکہ کا دورہ بھی ہوگا ان کا, اور وہاں پہ بھی ٹھیک ٹھاک قسم کا ان کو پروٹوکول دیا جائے گا, کیونکہ اب پاکستان کی ضرورت جو ہے وہ بہت زیادہ امریکہ کو ہے. وہاں پہ ظاہر افغانستان سے اسلحہ ہم نے اکٹھا کرنا ہے اور اکٹھا کر کے امریکہ کو دینا ہے. پھر وہاں پہ جو داعش بیٹھی ہوئی ہے اس کے اوپر ظاہر ہے امریکہ کا بہت خرچہ ہو رہا ہے. اب داعش مجھے لگتا ہے امریکہ ہمارے متھے مار دے گا کہ ٹی ٹی پی کے ساتھ نبٹ رہے ہیں تو ان کے ساتھ بھی آپ نبٹتے رہیں, اور اس کے بدلے ظاہر ہمیں امداد بھی ملے گی اور ہمیں فوجی امداد بھی ملے گی, ہمیں سپورٹ بھی ملے گی. آئی ایم ایف سے ہمارے جو ایگریمنٹس ہیں وہ بھی ٹھیک ہو جائیں گے, سموتھ ہو جائیں گے. ہمارا جو تجارتی کوٹا ہے مجھے لگتا ہے اس کے اندر بھی اضافہ ہو جائے گا. باہر سے ڈائریکٹ انویسٹمنٹ بھی پاکستان آ جائے گی, تو پاکستان کو اس کا فائدہ بہت ہے. تو باقی یہ ہے کہ عمران خان صاحب میرا خیال ہے امریکہ کے اندر اپنی بیٹل ہار گئے, اور ان کے جو لوگ ہیں جو ڈائسپورا ہے ان کا جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ بڑے وائبرنٹ ہیں, بڑے تیز ہیں, ان سارے سینیٹر انہوں نے اپنی جیب میں ڈالے ہوئے ہیں, کانگریس مین سے وہ سائن کروا لیتے ہیں اور لیٹر جو ہے وہ کمال کر دیتے ہیں, پھر وہ قرارداد پاس کروا دیتے ہیں. ان سب کو میرا خیال ہے اب تائب ہو جانا چاہیے, معافی مانگ لینی چاہیے. معافی مانگ کے انہیں یہ تسلیم کر لینا چاہیے کہ ٹرمپ ان کے پاس ہے, لیکن ٹرمپ کارڈ پاکستان اسٹیبلشمنٹ کے پاس ہے, اور اسے یہ کارڈ کھیلا بڑا زبردست ہے. تو لوبیز کے سارے یعنی ایسا کھیلا کہ کسی کو اندازہ نہیں تھا کہ یہ بھی ہو رہا ہے. اور اس دوران دیکھیں جو جنٹری بیچ آیا یہاں پہ, تو اس کا مطلب یہ تھا کہ وہ ٹرمپ کی مرضی سے آیا تھا, اور وہ اسی سیٹلمنٹ کے چکر میں آیا تھا کہ بندہ ہمارے حوالے کرتے. پھر جو رچرڈ گرینل نے اچانک اپنے ٹویٹس ڈیلیٹ کر دیے تھے اور اس کے بعد وہ خاموش ہو کے بیٹھ گیا, اور اس کو بڑا زور دیا پاکستان تحریک انصاف والوں نے کہ فری عمران خان کی ایک اور ٹویٹ کرتے ہیں, اس نے نہیں کی. تو مجھے لگتا ہے کہ وہ بھی اسی سیٹلمنٹ کا نتیجہ تھا کہ جب سی آئی اے کا آئی ایس آئی کے ساتھ رابطہ ہو گیا تو یہاں سے بھی ڈیمانڈ کی ہوگی نا, جی ٹھیک ہے ہم آپ کا کام کر رہے ہیں, لیکن یہ جو بدنامی کی جا رہی ہے پاکستان کی اس کو تو روکیں. امریکہ نے روکا اس کا, اور اس کے بعد اب جو ٹرمپ کے بعد باقی ساری ان کی ایڈمنسٹریشن جو پاکستان زندہ باد کے نعرے لگا رہی, مجھے لگتا ہے کہ عمران خان صاحب کے جو سارے بہی خان تھے, جو سارے لابیز تھے, وہ سارے کے سارے ناکام ہو گئے. بلکہ عمران خان صاحب کو ایک کام کرنا چاہیے. اب میں ایک تجویز دے رہا ہوں, تجویز بڑی مزے کی, انہیں جی جتنے لابیسٹ ہیں سب کو بند کریں, سب کے پیسے بند کریں سب کو, اور یہ جو آفریدی صاحب ہیں جلیل آفریدی صاحب, ان کو لابیسٹ بنا لیں, کیونکہ انہوں نے جو کام کیا ہے وہ ان کے سارے لابیسٹ مل کر نہیں کر سکے, اور وہاں جو ڈائسپورا پاکستان تحریک انصاف کا وہ بھی یہ کام نہیں کر سکا جو یہ جلیل آفریدی صاحب نے کر دیا. میں نے منوا لیا چوہے صاحب کو کہ جلیل آفریدی صاحب کون ہے, بتائیے سر. ٹھیک ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. میں اگین یہ کہتا ہوں, میں تو پہلے بھی کہہ رہا ہوں کہ ایک بندے کا ٹلٹ ہو سکتا ہے, اس کا حق ہے, لیکن جرنلزم میں نظر نہیں آنا چاہیے. اچھا چلیں چوہے صاحب, ایسے دوسری بات یہ ہے کہ یہ ایک بہت بڑا سوال ہے کہ کیا وہ واقعی جرنلسٹ, وہ کہتے ہیں اپنے آپ کو جرنلسٹ ہیں, تو کہتے ہیں. مجھے ذرا اجازت ہے, میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں کچھ, ٹھیک ہے, ٹف سوال ہوں گے, ٹھیک ہے, مجھے بتائیے پہلے کون سے آسان کیے کبھی. نہیں چلیں ابھی زیادہ ٹف والے کرنے لگا. مجھے یہ بتائیں, عمران خان صاحب کو ووٹ پڑا الیکشن میں, ووٹ پڑا ہے ان کو, مانتے ہیں آپ اس چیز کو؟ بالکل, ٹھیک ہے. پاکستان کی اکانومی موجودہ حکومت نے بہتر کی ہے, اس چیز کو مانتے ہیں؟ موجودہ حکومت نے بہتر کی ہے, اس میں کوئی شک نہیں. یہ دونوں اپوزٹ سائیڈ کی باتیں ہیں جو آپ مان رہے ہیں. میں بالکل صحیح بات ہے, جو حقیقت ہے. پی ٹی آئی کی گورنمنٹ ناکام ہو چکی ہے, خیبر پختونخوا ناکام ہو گئی, شروع سے ناکام ہے, 11 سال ہو گئے, 12 سال ہو گئے ناکامی. ٹھیک ہے. پنجاب گورنمنٹ جو ہے وہ باقی گورنمنٹ سے بہتر چل رہی ہے. پنجاب گورنمنٹ جو ہے نا ایفرٹ کر رہی ہے, ایفرٹ کرتی ہوئی نظر آ رہی ہے. چل رہی ہے نہیں چل رہی, یہ ریلیٹو ٹرم ہے, یہ 4 یا 5 سال بعد پتہ چلے گا جب ان کے سارے پروجیکٹ میچور ہوں گے. پی ٹی آئی کے جو پروٹیسٹ ہو رہے ہیں یہ پاکستان کی امیج کو نقصان دے رہے ہیں, جس نقصان دے رہے ہیں, اور پاکستان کو نقصان ہوا ہے, پاکستان تحریک انصاف کو اس سے زیادہ نقصان ہوا. ٹھیک ہے. اب یہ تمام چیزیں ایسی تھیں جو اپوزٹ تھیں, آپ نے اچھی باتیں بھی مانی, بری باتیں بھی مانی, آپ جرنلسٹ ہیں, ٹھیک ہے, لیکن یہ جلیل آفریدی صاحب کو جب دیکھتے ہیں تو ان کا تو پورا ٹلٹ ایسے ہے جیسے کہ یہ کو پی آر او کے طور پہ. میرا خیال ٹویٹ سے ان کی ہے نا وہاں سے پھنس جاتے ہیں. میں اسی لیے ٹویٹر پہ ہوں ہی نہیں, کیونکہ جب میں اپنے خیالات کا اظہار کروں گا ٹویٹس کے ذریعے, تو پھر ظاہر ہے میری اپنی امپارشلٹی جو ہے وہ کمپرومائز ہوگی. صاحب یہی سوال جو اس طرح سے انہوں نے کیا ہے نا, جس طرح سے سوال فریم کیا تھا, اسی سے پتہ چل جاتا ہے کہ ان کا ٹلٹ ہے, یہ اپنے آپ کو جرنلسٹ نہ کہیں.